अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 29 अप्रैल बरोज बुध बड़ी खबरें जी आ चुकी हैं, चाहे वो बागी जजों के मुतल्लिक हों या सुप्रीम कोर्ट के हवाले से इलेक्शन कमीशन, सुहेल अफरीदी, ईरान अमेरिका के दरमियान क्या चल रहा है, ये सारी खबरें इसी वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। गुज़श्ता रात आपको खबर दी थी कि रात गए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो ड्रोन हमले हो रहे हैं उस हवाले से एक जिरगा बुलाया गया है और उसके अंदर जाहिर है बड़े फैसले किए जाएंगे। अब वो जिरगा हो चुका है, उसके अंदर कुछ बड़े फैसले किए गए हैं। सुहेल अफरीदी साहब ने खामोशी तोड़ी है। सबसे पहले जरा इस हवाले से बात कर लें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की सरबराही में हुकूमत और अपोजिशन का मुश्तरका जिरगा ड्रोन हमलों की मुश्तरका मुखालफत, असम्बली का खुसूसी इजलास जुमेरात को, काबीना का इजलास जुम्मा और हफ्ते को वज़ीर आला हाउस में ग्रैंड जिरगा मुनक्कद करने का फैसला किया गया है। और जिरगे में दहशतगर्दी और ड्रोन हमलों दोनों से सिविलियन शहादतें नाकाबिल कबूल करार। इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का लाहौर दौरा भी मुलतवी करने का फैसला। मेरे ख्याल से ये जो फैसला है लाहौर का दौरा मुलतवी करने का, इसमें डंडी मारी गई है, क्योंकि अभी ये जिरगा नहीं हुआ था। कल मैंने अडियाला जेल खड़े होकर एक वीडियो की थी, वीलॉग किया था तकरीबन 4 या 5 बजे के करीब, अभी भी पड़ा हुआ होगा, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था सुहेल अफरीदी साहब 1 मई को लाहौर का दौरा नहीं करने जा रहे हैं। वो 2 मई को मियां वाली जाएंगे, 3 मई को वो फैसलाबाद जाने जा रहे हैं। तो लाहौर का दौरा तो वो पहले ही नहीं कर रहे थे। कल दोपहर को ही मुझे ये खबर अडियाला से मिल गई थी और मैंने ट्विटर पर भी लिख दिया था और ये यूट्यूब पर भी, फेसबुक पर आपको बता दिया था। अब ये कहना कि दौरा ड्रोन हमलों की वजह से मुलतवी हो रहा है, ये बारीक वारदात तो हो सकती है, लेकिन कोई ऐसे नहीं कह सकते कि कोई इस वजह से हो रहा है। मतलब यानी एक बारीक वारदात के हमदर्दियों के लिए। अदरवाइज फैसला हो गया था कि भाई लाहौर जाने का कोई फायदा नहीं है, वहां पे बड़ी मार पड़ेगी और ऐसे ही बदमज़गी होगी, तो लिहाजा वहां का रुख ना किया जाए। कल ही मैंने बताया था ना कि आप देखना ये होगा कि मियां वाली भी पंजाब में है, फैसलाबाद भी पंजाब में है, क्या वहां सुहेल अफरीदी जा पाते हैं या नहीं जा पाते। बहरहाल जिरगा खत्म हुआ और जिरगा के जितने लोग थे वो बाहिफाजत अपने घर भी पहुंच गए। लास्ट टाइम ये हुआ था कि 2 लोग जिरगे के अंदर आए थे और वो गायब हो गए थे, उन्हें मुबैना तौर पर उठा लिया गया था। आज तक उनकी कोई खबर नहीं है और खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो भी भूल चुकी है। अच्छा, सुहेल अफरीदी से जुड़ी हुई एक और गुफ्तगू सामने आई है, जिसमें सुहेल अफरीदी साहब अपना दिफा कर रहे हैं। कहते हैं मैंने करप्ट और नाअहल लोगों को फारिग कर दिया है। जब आप सिस्टम तब्दील करते हैं तो या आपको तब्दील कर दिया जाता है या आप सिस्टम तब्दील कर देते हैं। मुझे अपनी तब्दीली का कोई खौफ नहीं, मुझे कोई लालच नहीं, मुझे पूरी दुनिया की दौलत नहीं खरीद सकती और ना ही मैं किससे डरता हूं। कहते क्योंकि मैं सिस्टम तब्दील कर रहा हूं इसलिए लोग मेरे खिलाफ हैं। बिल्कुल, सुहेल अफरीदी साहब एक अच्छे सियासतदान हैं और यकीनी तौर पे वो सिस्टम को तब्दील कर रहे होंगे, लेकिन सिस्टम के अंदर उन्हें क्या तब्दीलियां की हैं, कितनी करप्शन पकड़ी है और कितने करप्ट अनासर का खात्मा किया है। आज भी खैबर पख्तूनख्वा की काबीना की जो किचन कैबिनेट है सुहेल अफरीदी साहब की, उन पर इल्जाम लगते हैं कि ठेकों में और आगे पीछे वो दिहाड़ियां लगा रहे हैं। तो फिर ठीक है, अच्छी बात है, ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है, थ्योरेटिकली वो बिल्कुल ठीक है कि अगर आप सिस्टम तब्दील करने चले तो सिस्टम आपको अडियाला जेल के अंदर फेंक देता है या किसी भी मुल्क के अंदर ऐसे ही होता है, या सिस्टम तब्दील हो जाता है या आप तब्दील हो जाते हैं। लेकिन यहां ना सिस्टम तब्दील हुआ है और ना आपका माइंडसेट तब्दील हुआ है, ना किचन कैबिनेट का। चले छोड़े। अंसार अब्बासी साहब ने आज एक खबर लगाई, पूरे पाकिस्तान में डिस्कस हो रही है, बड़ी भोंडी सी अजीबो गरीब खबर है, जिसके अंदर उन्हें बताया गया है जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजों के मुजव्वजा तबादले के मामले में दिलचस्पी रखने वाले हलकों को मंगल के दिन उस वक्त जुज़वी धचका लगा जब पीपल्स पार्टी के दबाव की वजह से 2 जजों का ट्रांसफर फिलहाल नहीं किया गया। उन्होंने कहा भाई 3 जजों का हो गया ना ट्रांसफर, जस्टिस मोहसिन कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सम्मन रिफत इम्तियाज साहिबा, इनका तो हो गया है, 2 का नहीं हुआ। अरबाब ताहिर साहब जो पहले से तौबा ताइब करके ताबेदार हो चुके हैं सिस्टम के, और खादम सुमरू साहब जिनको सिंध से लाया गया था, वो तो रजा मानते हैं कि ठीक है आप मुझे दोबारा सिंध भेजना है तो भेज दें। मामला ये था कि एक ही वक्त में सिंध में 2 जज कैसे भेजे, सम्मन रिफत को भेजे तो सुमरू नहीं जा सकते, सुमरू को भेजे तो वो नहीं जा सकते। सम्मन रिफत साहब ने खत भी लिखा था, उनको भेजना जरूरी था।
لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی، پیپل پارٹی، ان کی وجہ سے، دباؤ کی وجہ سے 2 جج بچ گئے ہیں. بھائی وہ 2 جج پہلے تابع دار تھے، اور پیپل پارٹی کا اگر اصولی کو اتفاق تھا یا اختلاف تھا تو ووٹ نہ دیتے. انہوں نے تو ووٹ دیا تبادلوں کے حق میں، اجلاس بلانے کے حوالے سے انہوں نے ریکوزیشن پر سائن کیا. تو یہ ڈرامے بازی کیسی؟ کوئی صحافی کہتا ہے زرداری کو ہٹایا گیا تو نظام ہل جائے گا، کوئی کہتا ہے بھائی یہ جو ججوں کا تبادلہ نہیں نہ ہوا 2 کا، وہ تو زرداری کے اختلاف کی وجہ سے انہوں نے مزاحمت کی ہے. کون سی مزاحمت؟ کوئی مزاحمت تو ہم بھی رپورٹ کریں کہ بھائی ادھر مزاحمت ہو گئی ہے، نیا کٹا کھل گیا ہے. لیکن یہ چاپلوسیاں، یہ ڈرامے بازیاں. اور پھر تینوں جج، جسٹس سمن، جسٹس محسن نقوی اور بابر ستار صاحب آج اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں، اور کاز لسٹ بھی جاری ہوئی. بابر ستار صاحب کاز لسٹ جاری نہیں ہوئی، باقی نے کیسز کی سماعت کی، اور کیونکہ ابھی تک ان کی ٹرانسفر تو ہو گئی نا، ٹرانسفر کا نوٹیفکیشن جاری نہیں ہوا، تو اس لیے آج وہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے. اور لاہور بار ایسوسیشن نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ٹرانسفر ہونے والے تینوں ججز سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. انہوں نے کہا آپ استعفے دیں تینوں، آئین کی خاطر، جمہوریت کی خاطر آپ سڑکوں پر آئیں مل کر ہمارے ساتھ مزاحمت کریں. چلیں، ہو سکتا ہے یہ تینوں جج استعفے دے بھی دیں. 2 ججوں نے پہلے بھی استعفیٰ دیا تھا، جسٹس منصور اور جسٹس اطہر امن اللہ صاحب. یہ 5 مل کے سڑکوں پہ آ بھی جائیں، کیا وکلا ان کے ساتھ آئیں گے؟ یہ 5 اکٹھے ہی بیٹھ رہیں گے. یعنی 5 جج دیکھیں نا، ایک ہوٹل کی ایک ٹیبل پہ آ جاتے ہیں، 6 کرسیاں لگی ہوتی ہیں. لیکن وکلا بھی تو نکلیں. کیا وکلا نکلے ہیں، یا وکلا نے حق ادا کر دیا، یا وکلا نے پاکستان کے اندر وہ جج جو ڈاما ڈول ہے کہ انصاف کریں یا طاقتور کی مانیں، جو کنفیوز ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اگر کوئی مزاحمت ہو تو پھر وہ بھی کھڑے ہو جائیں، کیا انہوں نے ایسا کیا ہے جو ان ججوں سے امید رکھے کہ یہ آگ کے سڑکوں پہ آ جائیں؟ کیا اس ملک کی وکلا کمیونٹی طارق جہانگیری صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے؟ کیسی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں، میں تو بڑی کھری سیدھی جو مجھے سمجھ آتی ہے میں وہ بات کرتا ہوں. مجھے کوئی لگی لپٹی باتیں نہیں آتی کہ میں تعریفیں کرنا شروع کر دوں پی ٹی آئی کی، پیپلز پارٹی کی، یا نون لیگ کی، یا کسی اسٹیبلشمنٹ کی. نہیں، میں اس طرح کی صحافت نہیں کرتا. وکلا نے اگر کچھ کیا ہوتا تو آج یہ حالت نہ ہوتی کہ سڑکوں پہ آئیں. ٹھیک ہے، آنا چاہیے، ہر کسی کو سڑکوں پہ آنا چاہیے، لیکن پہلے تو وکلا کو آنا چاہیے، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے سسٹم کے اندر موجود ججز کھڑے ہو جائیں، ان کو ہمت ملے. لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس اسجد جاوید گھرال، ان کا جو گجرات سے تعلق تھا ہے، بلکہ آج 29 اپریل ان کی عہدے کی مدت ختم ہو گیا، اور آج وہ ریٹائر ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، ورنہ تو آج کل ایکسٹینشنوں کا چکر ہے. بہرحال وہ ریٹائرڈ جو ہیں وہ ہو گئے ہیں. ایک تو یہ معاملہ ہے. شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی چل رہا ہے. سپریم کورٹ سے 2 خبریں ہیں. ایک خبر یہ ہے کہ ہادی علی چٹھا کے بعد رجسٹرار سپریم کورٹ نے، ہادی علی چٹھا کے بعد رجسٹرار سپریم کورٹ نے ایڈوکیٹ ایمان مزاری کی اپیل کو بھی نمبر جو ہے وہ 675/2026 الاٹ کر دیا ہے. ایمان اور ہادی نے سزا معطلی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر رکھا تھا. اب جلد سپریم کورٹ میں کیس دائر ہونے کا امکان ہے. اور دوسری طرف آج ایک فیصلہ بھی آیا ہے، NA-251، یہ ذوب غالباً بلوچستان کا علاقہ ہے، یہ وہاں سے فارم 45 جیت کی اصل بنیاد ہے. سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے. 3 رکنی یہ جو ہے وہ بینچ تھا. جسٹس شاہد وحید تھے، سربراہی کر رہے تھے. جسٹس شکیل احمد اس کے اندر تھے. انہوں نے بڑا خوبصورت فیصلہ لکھا. انہوں نے کہا بھائی جب واضح برتری حاصل ہو تو پھر نئے الیکشن کا حکم نہیں دیا جاتا، پھر جو جیتا ہوتا ہے اس کا نوٹیفکیشن جاری ہوتا ہے. اور انہوں نے کہا جیت کی ضمانت فارم 47 نہیں، فارم 45 ہے، اور فارم 45 کے مطابق جو جیتا ہے اس کا نوٹیفکیشن جاری کیا جائے. ٹھیک ہے، یہ بلوچستان کا فیصلہ تو جاری ہو گیا. اسلام آباد سپریم کورٹ کے ناک کے نیچے پنجاب، خیبر پختونخوا، وہاں کے فارم 45 سپریم کورٹ کو کب نظر آئیں گے، یہ ایک سوال کا نشان ہے. ٹرمپ نے آج پھر ایران کو دھمکیاں لگائی ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی خبر آئی ہے کہ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ نیول بلوکیج کے حوالے سے مزید انتظامات تگڑے کیے جائیں. اور ساتھ ہی ایران سے خبر یہ آئی ہے کہ ایران انفارمڈ دا میڈیٹرز that it need a few days to consult with the supreme leader before presenting a revised proposal according to US media.
تو ایرانیوں نے کچھ وقت مانگا ہے کہ وہ اپنے سپریم لیڈر سے بات کرنا چاہتے ہیں. جو نیا پرپوزل آیا ہے اس حوالے سے وہ سپریم لیڈر کے ساتھ بات چیت کریں گے اور پھر امریکہ کو بتائیں گے. تو انہوں نے میڈیٹرز یعنی پاکستان کو بتا دیا کہ ابھی ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے فورسز کو مزید جو ہے وہ تگڑا اور ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. تو یہ جناب پاکستان کے اندر آئین، قانون، سیاست کی صورتحال ہے. ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.